नाज़रीन, बड़े वाकयात हम देख रहे हैं और एक हिस्ट्री यहां पर तब्दील होती हुई देख रहे हैं। हिस्ट्री अपना धारा जो है वो मोड़ रही है और चाइना के ऊपर नजरें हैं, एससीओ और मशरक की कौमें यहां पर जमा हुई हैं और वो अब ये बाकायदा खुलकर इस बात का ऐलान कर रही हैं कि दुनिया में एक नई रियलिटी जब वो जन्म ले रही है। आज से 1 साल 1.5 साल पीछे चले जाएं तो ये यानी आर्टिकल लिखे जाते थे, डिबेट होती थी, क्या ये तमाम कौमें जो हैं वो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की कोशिश कर रही हैं? नॉर्थ कोरिया, ईरान, रशिया, चाइना, क्या ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर चाह रहे हैं? ये डिबेट की हद तक था, ये आर्टिकल्स की हद तक था, लेकिन अब ये कौमें खुद जो है वो आकर खुलकर ये ऐलान कर रही हैं कि हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जब जा रहे हैं। और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर इनका जो है उसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई अपना ऑर्डर लेकर आने वाले हैं दुनिया को रूल करने के लिए, नहीं। वो ये कह रहे हैं कि हम जो वेस्टर्न ऑर्डर है, जो अमेरिकन लेड ऑर्डर है, बस उसको चैलेंज कर रहे हैं कि चूंकि उसकी उजारादारी की वजह से सब कौमें पिस रही हैं, तो हम एक इंटरनेशनली और फेयर निजाम जो है वो लेकर आना चाहते हैं जिसमें कौमों को धौंस और धमकी ना दी जाए और कौमों के पर जो कभी जंग छेड़ दी जाती है, कभी सैंक्शंस, इससे जो है वो उन कौमों को जो निजात दिलाई जाए। तो बुनियादी तौर पर उनका वो ऑर्डर नहीं है कि वो आकर मजीद को दुनिया पर रूल करना चाहते हैं। यानी कोई एक ताकत नहीं होगी, बहुत सारी ताकतें होंगी, बहुत सारे पोल्स होंगे ताकत के, तो उससे वो उजारादारी जब वो दुनिया पर नहीं हो सकती है। तो वेस्टर्न जो कैपिटल्स हैं वो पैनिक के अंदर हैं और वाशिंगटन जो है वो बिल्कुल पैनिक के अंदर है। उसके इकदाम इस वक्त जो उठाए जा रहे हैं वो सारे पैनिक के अंदर हैं और यहाँ ये जो दिन है 3-4 जो चाइना से अनाउंसमेंट आ रही हैं उससे वहां पर पैनिक बढ़ा है। सारे अमेरिका अभी भी बहुत ताकतवर मुल्क है, उनकी इकॉनमी सबसे बड़ी है, उनकी मिलिट्री क्लेम वो करते हैं कि वो सबसे बड़ी मिलिट्री है, टेक्नोलॉजी उनके पास सब ज्यादा है, सारी चीजें हैं और वो यानी एक ओवरऑल तो अभी तक यही है कि भाई अमेरिका ही दुनिया को लीड कर रहा है। लेकिन अगर आप देखें तो अमेरिका कौन कौन सी बातें मनवा पा रहा है दुनिया से। यूक्रेन में अमेरिका ये जंग हार चुका है, ये अमेरिकन वॉर थी, ये अब तो अमेरिका पतली गली से निकल रहा है ना, कभी ज़ेलेंस्की पर इल्जाम धरकर, कभी यूरोपियंस के ऊपर धरकर, असल में तो ये अमेरिकन वॉर थी, तो अमेरिका वहां पर जंग हार चुका है। मिडिल ईस्ट में वो जंग हार चुका है और इजराइल को बस टूल्स दे रहा है और ये जंग वहां पर हो रही है। जंग तो वो वहां पर जब वो हार चुका है, अब अगर अरब जो भी फैसला करते हैं उसके बाद चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। दुनिया की कौन सी कौमों से वो क्या चीजें मनवा सका है? ईरान से क्या चीज मनवा लिया उसने, वेनेजुएला से क्या उसने मनवा लिया है, ब्राजील से उसने क्या मनवा लिया है, इवन कोलंबिया जो उसका इत्तेहादी था वो चाइना के कैंप में जा रहा है, ठीक है ना। तो दुनिया की कौमें तो स्टैंड ले रही हैं। तो ये अमेरिका डिक्टेट नहीं कर पा रहा है दुनिया की कौमों को। सबसे बढ़कर इंडिया अब अमेरिका के सामने आकर खड़ा हो गया है, वो कह रहे हैं कि हम नहीं मानेंगे, हम सरेंडर नहीं करेंगे। तो ये एक सबूत है इस बात का कि वो पावर जो है वो डिक्लाइन की तरफ जा रही है। और फिर अगर आप नोट करें तो अक्टूबर के अंदर जो पहली ब्रिक्स समिट हुई थी उससे लेकर अभी तक यानी प्रोग्रेस हुई है। ब्रिक्स उस समिट में ये बातें हुई कि हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जा रहे हैं, फिर ब्राजील में ब्रिक्स का दूसरा समिट हुआ, फिर एससीओ में, यानी वो एक कोऑर्डिनेशन और कंसिस्टेंसी के साथ दुनिया आगे बढ़ रही है, ठीक है ना। ये कौमें जो है वो आपस में कोऑपरेशन मजीद आगे बढ़ा रही हैं। तो ये बात है कि यानी वहां पर पहने गए ईरान के सदर और प्यूटन की मुलाकात हुई है और ईरान ने कहा है कि हम मिडिल ईस्ट में जो अमेरिकन हेजेमनी है उसको कबूल नहीं करते और अब ये चीजें यहां पर बदलनी चाहिए। अमेरिकन हेजेमनी बदलने का मतलब यह है कि जो कुछ गजा में हो रहा है, जो लेबनान में हो रहा है, जो सीरिया में हो रहा है, जो खुद ईरान के खिलाफ हो रहा है, ये अमेरिकन हेजेमनी है, ठीक है ना। यानी गजा में जो हो रहा है ये अमेरिकन बैक्ड वॉर है ना। हर एक डायमेंशन में अमेरिका दिफा कर रहा है इसराइल का और हर वो इकदाम जो इस खिलाफ उठता है, जंग को रुकवाने के लिए उठता है, उसके सामने पहले तो अमेरिका खड़ा होता है, इसराइल तो बाद में खड़ा होता है। तो ये अमेरिका ही, और अमेरिका क्यों? क्योंकि उसके पास हेजेमनी है, उसकी जो ताकत है। वो कह रहे हैं हम इसको बदलेंगे। और फिर उर्दुगान के साथ मुलाकात हुई ईरान के सदर की और इसके साथ जो है वो प्रेसिडेंट शी के साथ उनकी मुलाकात होनी और फिर ये सारे लीडर जो हैं वो आगे परेड के अंदर भी हिस्सा लेंगे। अच्छा, तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। और दूसरी बात यह है कि इस सब के दरमियान गजा पर जो बॉम्बिंग जारी है और अब वो कह रहे हैं कि ये फाइनल फेज आ गया है फलस्तीनियों को यहां से धकेलने का। और वाशिंगटन पोस्ट ने लिख दिया है कि व्हाइट हाउस में जो मीटिंग हुई है उसमें ये कहा गया है कि इंटायर पॉपुलेशन को यहां से निकालना है। तो ये तो यानी बिल्कुल वो पॉइंट आ गया है जो कि इरिवर्सिबल पॉइंट है। और साथ ही वेस्ट बैंक के हवाले से वो बिल्कुल यही पॉलिसी अनाउंस करने जा रहे हैं कि वेस्ट बैंक पर कब्जा करने जा रहे हैं। ये पॉलिसी वो किसी भी वक्त अनाउंस कर सकते हैं। हाईएस्ट लेवल के ऊपर वहां पर डिबेट्स इजराइल के अंदर डिस्कशंस और कैबिनेट मीटिंग्स जो है वहां पर हो रही हैं। तो इसलिए मिडिल ईस्ट की नेशंस के पास टाइम थोड़ा है, हर दिन कम होता चला जा रहा है। अभी तक जो उनकी पॉलिसी ऑफ साइलेंस है, द पॉलिसी ऑफ सरेंडर, वो कुछ भी रिजल्ट नहीं लेकर आई है। वो इस रीजन में कोई सेटलमेंट नहीं लेकर आई है, कोई यानी कि सोल्यूशन नहीं लेकर आई है, बल्कि उसने इस रीजन को मजीद एक बड़ी जंगों की तरफ धकेला है। तो ये पॉलिसी ऑफ साइलेंस है वो कितनी देर चल सकती है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अब मिडिल ईस्ट की कौमें फैसला क्या करती हैं, क्योंकि यहां पर आप देखिए दो बड़ी कौमें ईरान और टर्की, वो एससीओ में, यानी एससीओ में तो ईरान ऑलरेडी है, लेकिन टर्की भी वहां पर यानी चाइना के साथ कोऑर्डिनेशन अब बढ़ा रहा है।
اور برکس میں بھی یعنی ترکی انوالومنٹ کر رہا ہے اور ایجپٹ جو ہے وہ جا چکا ہے. تو یہ خاص کر جو خلیجی ریاستیں ہیں جو امریکہ کی سب سے بڑی پارٹنر ہیں اس ریجن میں, وہ کیا فیصلہ کرتی ہیں, یہ بہت انپورٹنٹ ہوگا کہ وہ امریکن کیمپ میں ہی رہ کر, ٹھیک ہے نا, اور یا پھر اس طرف جو ہے وہ آپ سوچتے ہیں لیکن امریکن کیمپ میں رہ کر تو پھر سیز فائر تو ان کو نہیں مل رہا. تو یہ تو سب سے بڑا ڈائلیما ہے, اسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں. تو یہ بڑا مشکل ترین ٹائم ہے ان کے لیے بھی. اور یہ ساری قومیں دیکھیں نا, انہوں نے بڑی ترقی کی ہے, بڑا انفراسٹرکچر کھڑا کیا ہے اور دنیا بھر سے لوگ وہاں پر آئے ہیں, بزنس یہ وہ, بڑی ترقی, شاندار ترقی انہوں نے کی ہے. تو ان قوموں کو ایک ایسی سچویشن کے اندر پھنسا دیا گیا ہے کہ جس کو یہ لائے تھے اپنی سیکورٹی کے لیے, امریکہ کو اڈے بھی دیے, اس نے ہی ان کو سب سے بڑے سیکورٹی ڈائلیما کے اندر پھنسا دیا ہے کہ اب کرنا کیا ہے. اڈے امریکہ کو دیے ہوئے ہیں اور امریکن پالیسیز ہی ریجن کو ڈسٹیبلائز کرنی ہے, تو پھر کرنا کیا ہے. یہ بڑا ہی مشکل ترین, بڑا سینسٹیو ٹائم جو ہے, انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. لیکن یہ فیصلہ کرتے رہیں گے. ادھر سے یمن نے پھر اٹیک کر دیا. یمن نے جناب علی ڈرونز بھیجے ہیں اسرائیل کی طرف, اور اس سے پہلے انہوں نے ٹینکرز کو نشانہ بنایا اور اب ڈرونز انہوں نے بھیجے ہیں. معمولی بات نہیں ہے, یمن کے اوپر حملہ ہوا ہے, اسیسینیشنز ہوئی ہیں, ان کے انفراسٹرکچر کے اوپر حملے ہوتے رہتے ہیں, اس سب کے باوجود ان کا حملہ کرنا غیر معمولی بات ہے. آپ اندازہ کریں کہ باقی جو مڈل ایسٹ کی نیشنز ہیں وہ تو یہ خوف میں بیٹھی ہوئی کہ پتہ نہیں اگر وہ اسرائیل کے خلاف کوئی اقدام اٹھائیں گے تو اسرائیل پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا کرے گا. اور یہاں پر یمن پر حملہ ہو چکا ہے, اس کے باوجود وہ رسپونڈ کر رہے ہیں. یعنی ان کو پتا ہے کہ قیمت وہ چکا رہے ہیں, ایسٹیمیٹ نہیں ہے کہ کیا قیمت چکانا پڑے گی, وہ قیمت چکا رہے ہیں, اس کے باوجود حملہ کر رہے ہیں. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اچھا جی, ایران, رشیا, چائنا اور انڈیا یہ بڑی نیشنز ہیں وہاں پر جو سپاٹ لائٹ کے اندر ہیں, اور ظاہر ہے اردگان بھی وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں اس بار, تو اس دورے کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہے. لیکن یہ چار قومیں اس وقت یعنی کہ بڑا اہم ترین کردار ادا کر رہی ہیں. اس کے بعد کم جونگ ان بھی پہنچ رہے ہیں وہاں پر. ایران کے جو فارن منسٹر ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے رشیا اور چائنا کے فارن منسٹرز کے ساتھ, ٹرائلیٹرل ان کی میٹنگ ہوئی ہے. اور ایران کے صدر کی پیوٹن اور اردگان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے, اور ابھی پریزیڈنٹ شی کے ساتھ ملاقات ہوگی. ان تمام میٹنگز میں جو ٹاپ پریورٹی ہے وہ غزہ ہے, فلسطین ہے, مڈل ایسٹ ہے. میں ہیڈلائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایرانی پریزیڈنٹ ٹو دا رشین کاؤنٹر پارٹ پیوٹن, we seek to eliminate unilateral policies in the region. eliminate یہ نہیں کہ اس کو کنفرنٹ کرنا ہے یا ان کا انفلوئنس کم کرنا ہے, ہم نے اس کو اب eliminate کرنا ہے, اس کو جڑ سے اکھاڑ کر جب ہم نے پھینک دینا ہے. یہ غیر معمولی بات ہے, غیر معمولی. یہ دیکھیں نا پورا مڈل ایسٹ بدل کے رہ جائے گا, اور مڈل ایسٹ میں وہ eliminate ہوئے تو اٹس مین کہ گلوبل سطح پر بھی وہ ہل گئے. تو اب یہ ٹرکی معاملہ بھی بہت ہے, حساس بھی بہت ہے, کیونکہ جو امریکن آرڈر مڈل ایسٹ میں قائم ہے اس میں مڈل ایسٹ کی قوموں کا رول ہے نا, وہ ہوا میں تو قائم نہیں ہے, وہ اڈے جو دیے ہوئے ہیں ان کی وجہ سے قائم ہے. ٹھیک ہے نا بھائی, آن گراؤنڈ ان کا انفراسٹرکچر ہے تو وہ قائم ہے نا, ہوا میں تو قائم نہیں ہے. تو پھر ان کو آرڈر کو چیلنج کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پھر یہاں سے لیو بھی کرنا پڑے گا. تو یہ بڑا ٹرکی معاملہ ہے, بڑا سینسٹیو معاملہ ہے. اور میں آپ کو بتا دوں جس حد تک امریکہ اسرائیل کے پیچھے چلا گیا ہے, اگر اسرائیل اس جنگ میں ہارتا ہے تو بہت مشکل ہو جائے گا امریکہ کے لیے اس مڈل ایسٹ میں اڈے برقرار رکھنا, کیونکہ وہ اب بہت آگے چلے گئے ہیں, بہت آگے چلے گئے ہیں, اور اس کی ڈیفیٹ بھی اتنی بڑی ہوگی. اور اردگان کنفرمز پوزیشن کہ امپورٹنس جو ہے وہ کوپریشن کی اور نیوکلیر فال, یہ وہ سارا ڈسکس ہوا ہے. اور ان کا ترکی مکمل طور پر جب ایران کو سپورٹ کرتا ہے. اور جو فارن منسٹرز کی ملاقات ہوئی, ایران نے کنفرم کیا چائنا اور رشیا کے فارن منسٹرز کے ساتھ کہ جو یورپینز ایفرٹس ہیں وہ سینکشن لگانے کی, اس کو ہم قبول نہیں کرتے اور آپ سب کے کوپریشن کی ضرورت ہے, اور ہم پوری طرح سے جواب دیں گے. ایران warns of devastating political consequences if trigger mechanism is activated. ٹھیک ہے, اس کا بہت بڑے consequences جب وہ آئیں گے. تو ایک تو بات یہ ہوگی, یعنی بہت بڑی ملاقاتیں وہاں پر ہو رہی ہیں. دوسری بات, دو اور چین کے جو صدر ہیں جو ہوسٹ بھی ہیں, تو انہوں نے اناؤنس کیا کہ ایک پرپوزل پیش کیا کہ SCO کا بینک جو ہے وہ بنانا چاہیے. اس پرپوزل کو تمام نیشنز نے ایگری کر لیا ہے, سب اس بات کے اوپر متفق ہو گئے ہیں کہ SCO کا بینک جو ہے وہ بننا چاہیے. یہ ایک ایک اقدام ہے, یہ ایک ایک اینٹ ہے جو لگائی جا رہی ہے نیو ورلڈ آرڈر کے لیے. یہ ٹریڈ روٹس بنانا, یہ انفراسٹرکچر بنانا, یہ متبادل بینکس لے کر آنا, اپنی کرنسیز کے اندر جو ہے وہ ٹریڈ کرنا, کوپریشن بڑھانا, یونٹی کو بڑھانا. یہ یعنی ورلڈ آرڈر کو بدلنا کوئی بڑی چیز نہیں ہوتی ہے, اس سے بڑی چیز دنیا میں ہو نہیں سکتی ہے. یعنی اتنے لارج اسکیل, دیکھیں قوموں کا اکٹھا ہونا کوئی معمولی بات تو نہیں ہوتی. ایک ملک میں کنسنسس ہو جانا, اس کے لیے کتنا کچھ چاہیے ہوتا ہے. تو اوور آل دنیا کی اتنی قومیں کسی ایک نقطے کے اوپر اکٹھی ہو جائیں, یہ کوئی معمولی بات ہے. تو ورلڈ آرڈر کو بدلنا کوئی سٹیرنگ گھمانے جیسا نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ایک بہت بڑی جدوجہد ہوتی ہے اور بہت بڑے اسکیل کی ایفرٹس ہوتی ہیں, اور ایک گریجول پروسیس ہوتا ہے. اور اس کے اوپر چین نے کام کیا ہے, رشیا نے کام کیا ہے, لیکن اب وہ چیزیں ہمیں ویزیبلی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. SCO has agreed to set up a development bank to end the use of dollar. ٹھیک ہے, یہ اب عملی اقدامات ہم دیکھ رہے ہیں.
मेंबर कंट्रीज जो है वो अपनी पेमेंट को लिंक करेंगे इस सिस्टम के थ्रू। ये बिल्कुल फारिग हो, वेस्ट बिल्कुल फारिग। देखिए यूरोप तो वैसे डिक्लाइन की तरफ जा रहा है ना, और गजा में जो उसका मॉरल कोलैप्स हुआ है उसने अपने आप को डैमेज किया, बहुत डैमेज किया यूरोप ने। यूरोप वैसे भी डिक्लाइन की तरफ जा रहा है, उनकी इंडस्ट्री आप देख लें, उनकी इनोवेशंस आप देख लें, यानी वो इनोवेशन का मरकज भी चीन है, और उधर ज़ाहिर है अमेरिका है। यूरोप तो वैसे क्या कर रहा है, ज़ाहिर है यूरोप एक जबरदस्त कॉन्टिनेंट, सारे मामला तरक्की ये वो सारी चीजें हैं, लेकिन ओवरऑल जिन कौमों के साथ उनका मुकाबला है, अमेरिका में या इनोवेशन हो रही हैं या अब चाइना ज्यादा बड़ा मरकज है, तो यूरोप तो वैसे ही ऑन द पाथ ऑफ डिक्लाइन है। अब उन्होंने यहां पर अपना मॉरल कोलैप्स कर लिया है, तो वो जो सैंक्शन ये वो सारा वो अपना मुतबादल सिस्टम जब लेकर आ रहे हैं। और एससीओ डेवलपमेंट बैंक विल आल्सो फंड मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स। और दूसरी चीज क्या होती है कि मेजर जो इंफ्रास्ट्रक्चर हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, वो कौन बनाएगा, वो पैसा कहां से आएगा? तो पहले वो पैसा आता था लंदन से और वाशिंगटन से, अब वो पैसा आएगा बीजिंग से और मॉस्को से, ठीक है ना। और हो सकता है वो न्यू दिल्ली से भी पैसा आए, यानी इंडिया एक बहुत बड़ी इकॉनमी है। और अब इंडिया अगर फैसला कर लेता है कि वो अमेरिका के सामने उसने खड़ा होना है, अभी तो एक टैक्टिकल सा चल रहा है ना, अगर वो फैसला कर लेते हैं तो फिर ये तीन बड़े कैपिटल्स होंगे, मॉस्को, बीजिंग और न्यू दिल्ली, क्योंकि तीनों बड़ी इकॉनमीज हैं। तो चाइना प्रपोज द क्रिएशन ऑफ न्यू ग्लोबल गवर्नेंस एट द एससीओ समिट दैट इज नॉट बेस्ड ऑन बुलिंग, द इनिशिएटिव इज सपोर्टेड बाय ईरान एंड रशिया। दूसरी चीज जो उन्होंने किया कि ग्लोबल गवर्नेंस का जो मॉडल है हम लेकर आए, ये सारा मुतबादल निजाम है, और विजिबली हम देख रहे हैं। रशियन थिंक टैंक ने लिखा है कि तीन कौमें जो हैं वो बहुत कुछ बदल सकती हैं। रशियन थिंक टैंक ने क्या लिखा है, रशिया, चाइना एंड इंडिया फॉर्म एक्सेस ऑफ न्यू ऑर्डर, अलेक्जेंडर ड्यूगन आर्ग्यूज। ये बहुत बड़े उनके थिंक टैंक्स हैं। रशिया, चाइना और इंडिया बहुत बड़े प्लेयर हैं, यानी दो तो खड़ेंगे ना, अगर इंडिया साथ मिल जाता है तो एक्सेस ऑफ न्यू ऑर्डर ये बना सकते हैं। रशिया, चाइना और इंडिया एज द सिविलाइजेशनल कोर ऑफ द मल्टीपोलैरिटी, आर्ग्यूइंग के जो उनका डीपनिंग अलायंस है ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि जो अमेरिकन हेजेमनी है वो डिक्लाइन की तरफ जा रही है, और राइज ऑफ द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर ये हो रहा है। आगे लंबी चौड़ी उन्होंने तफसील लिखी है, मैं हेडलाइन आपके सामने रख रहा हूं। और जैसे प्यूटन ने कहा था कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है ये एक तुलुए आफ्ताब की तरह है जिसको कोई रोक नहीं सकता है, और रशिया और चाइना क्या कर रहे हैं कि उसके लिए बस रास्ता बना रहे हैं। ये नेचुरली अनफोल्ड हो रहा है। वो कौमें जो सदियों से जुल्म और बर्बरियत और नाइंसाफी फेस कर रही हैं, अब उनके मतलब चीजें बदल रही हैं। जैसे कौमों के ऊपर इक़्तिदार के दिन बदलते हैं, तो वो एक नेचुरल प्रोसेस है इक़्तिदार बदलने का, वो अनफोल्ड हो रहा है, और रशिया और चाइना बस उसके लिए रास्ता साफ कर रहे हैं, फोरम दे रहे हैं ना भाई। ये जो समिट है ये दुनिया के किसी और कैपिटल में हो सकता है भाई, चाइना में बीजिंग में होगा या मॉस्को में होगा ना, तो वही प्रोटेक्शन दे रहे हैं। अगर ये मिसाल के तौर पे किसी और कैपिटल में हो जाए तो अमेरिका उसके ऊपर हमला नहीं कर देगा कोई भी जवाब बनाकर। तो यही तो होता रहा है भाई। कजाफी क्या चाहता था कि अफ्रीका जो है उसकी अपनी करेंसी होनी चाहिए, ठीक है, तो इस तरह की चीजें वो चाहता था, तो डिस्ट्रॉय कर दिया। तो चाइना को वो डिस्ट्रॉय कैसे करेंगे? तो ये एक बात तो ये, और दूसरी बात ये है कि जब इतने बड़े इक़दाम के वहां पर ऐलान हो गया है, अब वो चीजें आगे बढ़ रही हैं, बैंक्स कायम हो रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, अमेरिका खामोश भी नहीं बैठेगा, तो वो जंग करने के लिए चाइना की तरफ जाएगा, यानी प्रॉक्सी वॉर ताइवान में आगे पीछे उसको एंगेज करेगा। क्योंकि अमेरिका ये तरह नहीं करेगा कि आहिस्ता आहिस्ता चाइना जो है वो दुनिया की कौमों को मुतहद करता चला जाए। तो अमेरिका ने यानी अपनी मिलिट्री को इस्तेमाल करना है, लेकिन ईरान के खिलाफ उन्होंने किया, नतीजा क्या निकला? शिकस्त हुई। अब वो उसको फेरते रहे, नैरेटिव बनाते रहे, एक्सप्लॉइट करते रहे। देखिए उनकी एक्सप्लॉइटेशन का आलम तो ये है कि वो कहते हैं गजा में जेनोसाइड हो ही नहीं रही। जो गजा में जेनोसाइड को नहीं मानते वो ईरान में अपनी शिकस्त को मानेंगे। तो ये वहां पर एक इबरतनाक शिकस्त इनको जो है वो हुई है। तो मिलिट्री चाइना के खिलाफ इस्तेमाल करें। अभी तो यमन के खिलाफ नहीं कर सके, यमन ने उनके बेड़े बोड़े हैं, डबोए हैं ना, उन्होंने उनके वॉरशिप्स को हिट किया है। तो अब मसला है कि भाई चीन का करना क्या है। बहुत ज्यादा उसको प्रोवोक कर रहे हैं कि वो ताइवान में इन्वॉल्व हो जाए, और जब ताइवान में चीन इन्वॉल्व हो जाएगा तो डायरेक्टली अमेरिका नहीं आएगा, साउथ कोरिया को कहेगा, जापान को कहेगा, फिलिपाइन को कहेगा कि तुम जाकर लड़ो, प्रॉक्सी वॉर करेगा। अच्छा, अब इंडिया जो है, इंडिया इस चेस बोर्ड का बहुत बड़ा प्लेयर है, अमेरिका का वेस्ट का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, लेकिन इस वक्त हालात चली हैं, उनके मामलात खराब चल रहे हैं टैरिफ की वजह से। लेकिन दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के हवाले से, फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए, क्या इंडिया जो है, इंडिया की जो लीडरशिप है, उन्होंने डील नहीं की अमेरिका के साथ, ठीक है ना, सरेंडर नहीं किया। क्या सोच कर नहीं किया? स्ट्रेटेजिक पार्टनर है ना, और इस वक्त तो बड़ी धमकियां अमेरिका से आ रही हैं। क्या सोच कर नहीं किया? क्या इंडिया ये सोच रहा है, उसकी लीडरशिप ये सोच रही है कि अमेरिका, अगर उनके फॉरेन मिनिस्टर जब उनकी बात सुने तो ये बात यानी उससे ये तासुर मिलता है कि इंडिया इस तरह सोच रहा है कि क्या अमेरिका अब डिक्लाइन में जा चुका है? जैसे इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि अमेरिकन तसल्लुत इज ओवर, ठीक है ना, वो उजारादारी तसल्लुत ओवर हो चुका है। तो क्या इंडियन लीडरशिप ये समझ रही है कि क्या अमेरिका, क्या वो ताकत नहीं रही?
تو جو انہوں نے ہمارے اوپر تھوپنے کی کوشش کی ہے اس کو ہم قبول نہیں کریں گے کیونکہ امریکہ اب اتنا طاقتور نہیں ہے, ہم ان کو کنفرنٹ کر لیں گے. کیا وہ یہ سوچ رہے ہیں؟ یا انڈین لیڈرشپ کا یہ جو اقدام ہے, یہ جو سرنڈر نہ کرنا ہے یا ان کو کنفرنٹ کرنا ہے, کیا یہ اس پالیسی کے تحت ہے؟ کیا وہ باقاعدہ ان نیشنز میں شامل ہو گئے ہیں جو امریکن ہیجمنی کو ڈکلائن میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں, جیسے ایران ہے, جیسے چائنا ہے, جیسے رشیا ہے, جیسے دنیا کی باقی قومیں ہیں, کہ جو باقاعدہ ان کی پالیسی یہ ہے کہ امریکی ہیجمنی کا ہم نے ڈکلائن کرنا ہے؟ کہ انڈیا نے اب یہ پالیسی اپنا لی ہے, یا یہ پالیسی ہے کہ نہیں وہ ڈکلائن میں ہو چکے ہیں اس لیے اب ہم ان کے خلاف تو نہیں جائیں گے لیکن ٹیرف پر قبول نہیں کریں گے؟ لیکن دونوں جو چیزیں ہیں, دونوں کردار یہی ادا کر رہی ہیں کہ امریکہ کا ڈکلائن ہی ہوگا, لیکن دونوں کی اہمیت اپنی جگہ پر ہے. اگر انڈیا نے یہ پالیسی اپنا لی ہے کہ بھئی ہم نے اب امریکن ہیجمنی میں ہم نے بھی نہیں رہنا, اب ہم بھی چاہتے ہیں کہ وہ ڈکلائن کرے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ اس کی ہیجمنی میں ہم گرو نہیں کر سکتے. دیکھیں نا, اب انڈیا جو ہے وہ کیا ڈیل کرے امریکہ کے ساتھ جا کر؟ اس کو کہا جائے گا اتنے $100 بلین کی انویسٹمنٹ کرو, اتنے ہم سے بوئنگ طیارے خریدو, فلاں یہ کرو. بھائی ڈیل تو نہیں ہے نا, سرنڈر ہی ہے نا, وہاں پر تو جا کر جزیہ ہی دینا ہے. تو انڈیا اس کو قبول نہیں کر رہا, ٹھیک ہے نا. تو انڈیا کی بھی گروتھ اس میں ہے کہ بھئی امریکہ تو اس کو گرو نہیں کرنے دے رہا ایک طرح سے, ان سے سرنڈر جب مانگ رہا ہے. دونوں چیزوں. اب نیو یارک ٹائم نے لکھا ہے ٹرمپ ٹیرف ہٹ انڈیا پش مودی ٹوورڈ کلوزر چائنا ٹائز. ٹھیک ہے, تو یہ غیر معمولی واقعات ہیں جو ہو رہے ہیں, ان کے اوپر بہت لمبی بات جب کی جا سکتی ہے. سلوینیا کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے ایسا لگتا ہے کہ یورپ بھول چکا ہے, ہیز فارگٹن کہ ہیومن رائٹس اور ڈگنیٹی جو ہے آر امپورٹنٹ ایوری ویئر ان دا ورلڈ. یہ دنیا کے لیے بھی ایگزسٹ کرتے ہیں, ہیومن رائٹس دنیا کے لیے بھی ہونے چاہیے. غزہ کی وہ بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ یہ بھول چکے ہیں کہ ہیومن رائٹس کا حق جو ہے وہ باقی دنیا میں بھی ہے. تو یورپ نے بہت بڑا یہ ڈیمیج کیا اپنے آپ کو, اور جو انہوں نے لیبیا میں کیا, جو سارا کچھ ہوا, اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج یورپ کے کرائسس ہیں وہ ان جنگوں کا نتیجہ ہے. اور جو یہ اسرائیل یہاں پر کر رہا ہے, یہ مزید یہاں سے مائگریشن ہوگی. اور یہ بات ذہن میں رکھیں, اسرائیل مائنورٹی میں ہے اس ریجن میں, کب تک وہ یہ ظلم جاری رکھے گا, کب تک وہ یہ ظلم جاری رکھے گا؟ اس کا نتیجہ اسرائیل کے کولیپس میں نکلے گا. یہ سب ان کے جنگی ہتھیار, یہ سب ان کے کام نہ آئے گا. دنیا تیزی کے ساتھ بدل رہی ہے, اور اب ایران بہت بڑا بائر ہے چائنیز جنگی ہتھیاروں کو, اور ٹرکی اپنے بنا رہا ہے. بہرحال یہ قومیں اٹھ کھڑی ہوں گی. ابھی ان کی جو ساری ایک ہے سہمے ہوئے ہیں اور ڈرے ہوئے ہیں, ساری چیزیں اپنی جگہ پر ہیں, لیکن اب اسرائیل اور امریکہ ان قوموں کو اتنا کارنر کر رہے ہیں کہ یہ قومیں اٹھ کھڑی ہوں گی, ٹھیک ہے نا. اور یہ بالکل غلط پالیسی ہے جو یورپ نے اپنائی ہے, ان کو سوچنا چاہیے. اور حالات یہاں پر اور خراب ہو رہے ہیں کیونکہ غزہ کے ساتھ ساتھ وہ ویسٹ بینک کے اوپر بھی اپنی سوورینٹی اناؤنس کر رہے ہیں. اسرائیلی کیبنٹ ڈیبیٹس ویسٹ بینک اینیکسیشن پلانز ود US اپروول. دیکھیں نا, امریکہ ان کے اوپر الٹا یہ کہہ رہا ہے کہ تیزی کے ساتھ کرو. تو مورل کولیپس تو دنیا کا ہو چکا ہے. اب یہ اسرائیل کا آئیڈیا کیا یہاں پر یہ ہے کہ ہم ایک عالمی جنگ چھیڑ کر پھر یہاں پر ہسٹری ری رائٹ کریں گے, کیونکہ اس دنیا میں اسرائیل ایگزسٹ نہیں کر سکتا. جو اس کا امیج ڈسٹرائے ہو چکا ہے, جو اصلیت سامنے آ چکی ہے, اس دنیا میں اسرائیل ایگزسٹ نہیں کر سکتا ہے. تو اسرائیلی کیبنٹ ڈیبیٹ کر رہی ہے کہ ویسٹ بینک وہ بہت جلد ویسٹ بینک کو بھی اناؤنس کرنے جا رہے ہیں. بین گور ایکسپینڈ گن لائسنس امڈ رائزنگ سیٹلر وائلنس. مزید گنے وہ سیٹلرز کو دے رہے ہیں, تو وہاں پر ایک پیرالل جینوسائیڈ ہو رہی ہے ویسٹ بینک کے اندر. سیٹلرز جو ہے وہ فلسطینیوں کو جا کر مار رہے ہیں, ان کے گھر جب گرا رہے ہیں. اور نتنیاہو نے کہا کہ ٹرمپ نے مجھے الاؤ کیا ہے کہ غزہ میں کوئی ڈیل نہیں ہوگی بلکہ فورسفلی میٹر جو ہے وہ لے کر آگے بڑھا جائے گا, طاقت استعمال کی جائے گی. اور امریکی جو ایمبیسڈر اسرائیل میں ہے اس نے لفظ استعمال کیا ہے ویسٹ بینک کے لیے جڈایا اور سماریا, جو نتنیاہو گورنمنٹ استعمال کرتی ہے ویسٹ بینک کے حوالے سے. یعنی جو ببلیکل نیم ہے ویسٹ بینک کا, جڈایا اور سماریا, وہ اس نے استعمال کیا ہے. یعنی کہ اب وہ کھل کر اس پر جو ہے وہ سامنے آ چکے ہیں. ٹائم بہت تھوڑا ہے جارڈن کے لیے, مصر کے لیے اور باقی قوموں کے لیے. اور مشکل ان کے لیے یہ ہے کہ وہ سب امن چاہتے ہیں, پرخلوص طریقے سے سیز فائر چاہتے ہیں, لیکن ان سے مس کیلکولیشن یہ ہوئی ہے کہ وہ انتظار کرتے رہے کہ سائلنس میں ہی کوئی اسرائیل رک جائے گا یا امریکہ رک جائے گا, یا انہوں نے کہا کہ اب ہم ابراہم اکارڈ کر چکے ہیں سو کر چکے ہیں, اب ہماری یہی پالیسی ہے. یہ ان سے مس کیلکولیشن ہوئی ہے, اس لیے اب وہ خود ایک مشکل ترین سچویشن میں آ گئے ہیں. دیکھتے ہیں وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. ان کی کوئی بڑی تگڑی آرمیز ہے نہیں, اور یہی بات اسرائیل کو گھمنڈ ہے کہ سعودی عرب یا جارڈن یا UAE یا قطر, ان کی کوئی آرمیز تو اس طرح سے ہے نہیں. خود مصر کی آرمی کتنی طاقتور ہے. تو مصر اس لیے جنگی ہتھیاروں کی بھی بات کر رہا ہے, ڈیفنس کی بھی بات کر رہا ہے, ٹرکی ایران دونوں مدد کر رہے ہیں. تو مصر کی ایک آرمی ہے جو دیکھتے ہیں وہ کتنا سامنا کرتی ہے. تو لیکن اسی بات کا اسرائیل کو گھمنڈ ہے. ڈپلومیسی اربوں کی فیل ہو چکی ہے, وہ اب دوسرا الٹرنیٹو آپشن کیا استعمال کریں گے. یہ بہت ہی کمپلیکس سا معاملہ ہے, لیکن خاموشی بھی نہیں کی جا سکتی. تو خاموشی کر کر کے وہ اسی کمپلیکس صورتحال میں پھنس گئے. اگر وہ پہلے دن سے کوئی بڑا اقدام اٹھا لیتے تو یہاں تک وہ خود نہ پہنچتے. تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے. ضرور کریں. اللہ حافظ.